अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला का दौर था। आपकी एक शागिर्द जो बाकायदा आपका दर्स सुनने के लिए आया करती थी, इबादत गुजार खातून थी, बाकायदा दर्स सुनती और नेकी पर ज़िंदगी गुजारती थी। इस बेचारी का जवानी में खामन चल बसा। इसने दिल में सोचा कि एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूँगी मुझे तो खामन मिल जाएगा, मगर बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं वो इसके साथ क्या सलूक करेगा। अब वो जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा सही। लिहाजा ये सोचकर माँ ने जज्बात की कुर्बानी दी। ऐसे ही खातून के बारे में हदीस में आया है कि जो इस तरह अगली शादी ना करे और बच्चों की तरबियत और हिफाजत के लिए इसी तरह ज़िंदगी गुजारे तो बाकी पूरी ज़िंदगी इसको गाजी बनकर ज़िंदगी गुजारने का सवाब दिया जाएगा, क्योंकि वो जहाद कर रही है अपने नफ्स के ख़िलाफ़। वो माँ घर में बच्चे का पूरा ख्याल रखती थी, लेकिन ये बच्चा जब घर से बाहर निकल जाता तो माँ से निगरानी न हो पाती। अभी इसके पास माल की भी कमी नहीं थी, उठती हुई जवानी भी थी। चनाचा वो बच्चा बुरी सोबत में गिरफ्तार हो गया, शबाब और शराब के कामों में मसरूफ़ हो गया। माँ बराबर समझाती, लेकिन बच्चे पर कुछ असर ना होता। वो बच्चे को लेकर हज़रत हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला के पास लेकर आती। हज़रत भी इसको कई कई घंटे समझाते, लेकिन इसका नेकी की तरफ ध्यान ही नहीं था। कभी कभी माँ से मिलने आता, माँ फिर समझाती और फिर इसको हज़रत के पास ले जाती। हज़रत भी समझाते, दुआएं भी करते, मगर इसके कानों पर जूं न रेंगती। हत्ता कि हज़रत के दिल में ये बात आई कि शायद अब इसका दिल पत्थर बन गया है, इसके दिल पर मोहर लग गई है। माँ तो बहरहाल माँ होती है, दुनिया में माँ ही तो है जो अच्छों से भी प्यार करती है, बुरों से भी प्यार करती है। इसकी नज़र में तो इसके बच्चे बच्चे ही होते हैं, माँ तो इनको नहीं छोड़ सकती। बाप भी कह देता है कि घर से निकल जाओ, इसको धक्का दो, मगर माँ कभी नहीं कहती। इसके दिल में अल्लाह ने मोहब्बत रखी है। माँ इसके लिए फिर खाना बना कर देती है, इसके लिए दरवाज़ा खोलती है और फिर प्यार से समझाती है, मेरे बेटे नेक बन जा, ज़िंदगी अच्छी कर ले। अब देखिए अल्लाह की शान कि कई साल बुरे कामों में लगकर इसने सेहत भी तबाह कर ली और दौलत भी तबाह कर दी। इसके जिस्म में कई बीमारियां पैदा हो गई। डॉक्टरों ने बीमारी भी लाइलाज बतलाई। अब उठने की भी सिक्कत नहीं रही और बिस्तर पर पड़ गया। इतना कमज़ोर हो गया कि अभी इसको आखिरत का सफ़र नज़र आने लगा। माँ फिर पास बैठी हुई मोहब्बत से समझा रही है, मेरे बेटे अब तूने जो ज़िंदगी का हशर कर लिया वो तो कर लिया, अब भी वक्त है, तू माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले, अल्लाह गुनाहों को माफ़ करने वाला है। जब माँ ने फिर प्यार मोहब्बत से समझाया, इसके दिल में कुछ असर हुआ। कहने लगा कि माँ मैं कैसे तौबा करूँ, मैंने बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। माँ ने कहा बेटा हज़रत से पूछ लेते हैं। कहा अम्मी मैं चलकर जा नहीं सकता, आप उठा कर ले जा नहीं सकती, तो मैं कैसे उन तक पहुँचूँ। अम्मी आप ऐसा करें कि आप खुद ही हज़रत हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला के पास जाएं और हज़रत को बुला कर ले आए। माँ ने कहा ठीक है बेटा, मैं हज़रत के पास जाती हूँ। बच्चे ने कहा कि अम्मी अगर आपके आने तक मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊँ तो अम्मी हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला से कहना कि मेरे जनाजे की नमाज वही पढ़ाएं। माँ हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला के पास गई। हज़रत खाने से फारिग हुए थे और थके हुए थे और दर्स भी देना था और आराम करने के लिए लेटना चाहते थे। माँ ने दरवाज़ा खटखटाया, पूछा कौन। अर्ज़ किया हज़रत मैं आपकी शागिर्दा हूँ,
میرا بچہ اب آخری حالت میں ہے، وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، لہٰذا آپ گھر تشریف لے چلیں اور میرے بچے کی توبہ کرا دیں۔ حضرت نے سوچا کہ اب پھر وہ اس کو دھوکہ دے رہا ہے، وہ پھر اس کا وقت ضائع کرے گا۔ سالوں گزر گئے، اب تک کوئی بات اثر نہ کر سکی، اب کیا کرے گی؟ کہنے لگے، میں اپنا وقت کیوں ضائع کروں، میں نہیں آتا۔ ماں نے کہا، حضرت اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازے کی نماز حسن بصری رحمہ اللہ تعالیٰ پڑھائے۔ حضرت نے کہا، میں اس کے جنازے کی نماز نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی نماز ہی نہیں پڑھی۔ اب وہ شاگردہ تھی، چپ کر کے اٹھی، غمگین دل سے۔ ایک طرف بیٹا بیمار، دوسری طرف حضرت کا انکار، اس کا غم تو دوگنا ہو گیا۔ وہ بیچاری آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے اپنے گھر واپس آئی۔ بچے نے ماں کو زاروں کے تار روتا ہوا دیکھا، اب اس کا دل اور موم ہو گیا۔ کہنے لگا، امی آپ کیوں اتنا رو رہی ہیں؟ ماں نے کہا، بیٹا ایک تیری یہ حالت ہے اور دوسری طرف حضرت نے تیرے پاس آنے سے انکار کر دیا، تو اتنا برا کیوں ہے کہ وہ تیرے جنازے کی نماز بھی پڑھانا نہیں چاہتے۔ اب یہ بات بچے نے سنی تو اس کے دل پر چوٹ لگی، اس کے دل پر صدمہ ہوا۔ کہنے لگا، امی مجھے مشکل سے سانس آ رہی ہے، ایسا نہ ہو میری سانسیں اکھڑنے والی ہوں، لہٰذا میری ایک نصیحت سن لیجیے۔ ماں نے پوچھا، بیٹا وہ کیا ہے؟ ہاں امی، میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو سب سے پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا، جس طرح مرے ہوئے کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا، بیٹا وہ کیوں؟ کہا، امی اس لیے کہ دنیا والوں کو پتہ چل جائے کہ جو اپنے رب کا نافرمان ہوتا ہے اس کا یہ انجام ہوتا ہے، اور امی مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ ماں نے کہا، بیٹے تجھے قبرستان میں دفن کیوں نہ کروں؟ کہا، امی مجھے اسی صحن میں دفن کر دینا، ایسا نہ ہو کہ میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو تکلیف پہنچے۔ جس وقت نوجوان نے ٹوٹے دل سے عاجزی کی، یہ بات کہی تو پروردگار کو اس کی یہ بات اچھی لگی، روح قبض ہو گئی۔ ابھی روح نکلی ہی تھی کہ ماں اس کی آنکھیں بند کر رہی تھی۔ باہر دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے۔ عورت نے اندر سے پوچھا، کون ہے جس نے دروازہ کھٹکھٹایا؟ جواب آیا، میں حسن بصری ہوں۔ کہا، حضرت آپ کیسے؟ فرمایا، جب میں نے تمہیں جواب دے دیا میں سو گیا، خواب میں اللہ رب العزت کا دیدار نصیب ہوا۔ پروردگار نے فرمایا، حسن بصری تو میرا کیسا ولی ہے، میرے ایک ولی کا جنازہ پڑھنے سے انکار کرتا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں سمجھ گیا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی توبہ کو قبول کر لیا ہے۔ تیرے بچے کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے حسن بصری رحمہ اللہ تعالیٰ کھڑا ہے۔ ارے اللہ، جب تو اتنا کریم ہے کہ مرنے سے چند لمحہ پہلے اگر کوئی بندہ شرمندہ ہوتا ہے تو اس کی زندگی کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ میرے مالک، آج ہم اپنے جرم کی معافی مانگتے ہیں، اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے ہیں۔ میرے مالک، ہم مجرم ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہم جھوٹ نہیں بول سکتے، ہماری حقیقت تیرے سامنے کھلی ہوئی ہے۔ میرے مولا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں تو دھوپ کی گرمی برداشت نہیں ہوتی۔ اے اللہ، جہنم کی گرمی کہاں سے برداشت ہوگی؟ اے پروردگار عالم، ہماری توبہ کو قبول کر لیں اور باقی زندگی ایمان، اسلام اور قرآن کے مطابق بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔